بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔ آج کے لیکچر کا آغاز ایک اچھی بات سے کرتے ہیں۔ پیارے بچوں، دنیا میں کامیابی چاہتے ہو تو ماں باپ کی خدمت کرو۔ جی اسٹوڈنٹ، آج کی ٹاپک ہماری ہے میے متاثر لائے چندو جمع کرنے کی درخواست۔ یہ درخواست بورڈ کے پیپر کے لیے یا اسکول کے ایگزام کے لیے بہت امپورٹنٹ ہیں، جو آج میں آپ کو پڑھ کر سمجھا دیتا ہوں۔ جو بچہ میری پہلی مرتبہ ویڈیو دیکھ رہا ہے وہ سبسکرائب اور لائک ضرور کریں، تاکہ آنے والی ویڈیو جو ہیں آپ کے پاس پہلی فرصت پہنچیں، آپ اس کو دیکھ کر آپ اپنے سبجیکٹ کی صحیح طریقے سے تیاری کر سکیں۔ آئیے ریڈنگ کی طرف۔ مکتب جناب ہیڈ ماسٹر صاحب الب جیم اسکول کراچی۔ مکتب جناب ہیڈ ماسٹر صاحب وہی ہوگا، الب جیم اسکول اور کراچی۔ اسکول کا نام نہیں لکھنا ہے، کیونکہ بورڈ کے پیپر میں منع کرتے ہیں کسی بھی اسکول کو شو کرنے کے لیے، اس لیے ہم یہاں پہ الب جیم لکھیں گے۔ جناب اعلیٰ، اگر یہاں پہ ایک بات کو نوٹ کریں، یہاں پہ ہم ہیڈ ماسٹر لکھیں گے تو یہاں پہ جناب اعلیٰ لکھیں گے۔ اگر یہاں پہ ہم ہیڈ ماسٹریانی صاحبہ لکھیں گے تو یہاں پہ لکھیں گے جناب عالیہ۔ یہ تھوڑا ذہن میں رکھنا ہے۔ آگے دیکھیں، گزارش ہے تو اساں 7 درجے میں پڑھندڑ آہیوں۔ گزارش ہے کہ ہم 7ویں جماعت میں پڑھتے ہیں۔ اساں کے ॿुधाइणो आहे त हिन साल सिंध जे काफ़ी शहरनि में ॾाढी बरसात थी आहे। हमें, असां के माने हमें कहेंगे, हमें बताना, ॿुधाइणो माने बताने को कहते हैं। बताना है कि इस साल सिंध के काफ़ी शहरों में बहुत बरसात हुई है, जिन्हें जे करे काफ़ी माण्हुनि णूण करके पढ़ेंगे इसको, माण्हुनि जा घर तबाह थी विया आहिनि, जिसकी वजह से काफ़ी लोगों के घर तबाह हो गए हैं। उन्होंने वटि खाधे पीते जो को सामान ना है, उनके पास खाने पीने का कोई भी सामान नहीं है। उन्हनि जा कपिड़ा लटा भी मींहं में बुॾी विया आहिनि, उनके कपड़े वग़ैरह भी बरसात में डूब गए हैं। उन्हनि जे नंढनि ॿारनि वटि भी कपिड़नि पाइण लाइ कुझु न आहे। उनके छोटे, नंढन कहते छोटे को, वो 12 के बच्चों को, छोटे बच्चों के पास भी कपड़े पहनने के लिए कुछ नहीं है। इन करे साईं जन खे असां 7 दर्जे जा शागिर्द ऐं शागिर्दियाणियूं अर्ज़ु करियूं था त असां सभु मींहं जे मुतासिरनि लाइ कुझु चंदो जमा करे हुननि खे मोकिलियूं त हू पंहिंजे लाइ कुझु खाधो पीते ऐं कपिड़े लटे जो सामान वठी सकनि। इसलिए साईं जन को हम 7वीं जमात के तलबा व तलबात अर्ज़ करते हैं कि हम सब बरसात के मुतासरे के लिए कुछ चंदा जमा करके उनको भेजें, ताकि वो अपने के लिए कुछ खाने पीने और कपड़े वगैरह का सामान ले सकें। उन्हनि जे लाइ असांखे चंदो जमा करने की इजाज़त ॾींदा तो असां अव्हां जा एहसानमंद रहंदासीं। उनके लिए हमें चंदा जमा करने की इजाज़त दें तो हम आपके एहसानमंद रहेंगे। अव्हां जा फरमाबरदार शागिर्द ऐं शागिर्दियाणियूं, दर्जो 7, आपके फरमाबरदार तलबा और तलबात, दर्जो 7वें। ये पूरी क्लास के लिए है। जो क्लास में कंबाइन बच्चे हैं वो शागिर्द और शागिर्दियाँ लिखेंगे। अगर कंबाइन नहीं है, सिर्फ बॉयज़ हैं, तो वो बॉयज़ लिखें अव्हां जा फरमाबरदार शागिर्द और दर्जो 7। अगर सिर्फ गर्ल्स हैं तो फिर लिखेंगे अव्हां जूं, यहाँ पे जूं आ जाएगा, जीम वाव और नून आ जाएगा, जूं फरमाबरदार शागिर्दियाणियों, दर्जो 7। ये इसमें ये थोड़ा सा फ़र्क आएगा। और ये आपकी दरख्वास्त मैंने समझा दिया। आई होप, मुझे उम्मीद है तो आपको समझ में आ गया होगा। ये बोर्ड के पेपर के लिए भी बहुत अहम है और आपके स्कूल के लिए भी
جو اسکول میں ایگزام وغیرہ ہوتے ہیں اس کے لیے بھی بہت اہم ہے، یہ سلیبس میں ڈلی ہوئی ہے۔ خود بھی دیکھیں اور دوسروں دوستوں کو بھی شیئر کریں، اور لیکن ریمارکس ضرور دینا، ریمارکس دیں گے تو مجھے پتہ چلے گا تو آپ لوگوں کو یہ درخواست کس طرح لگی اور اس میں کیا کمی رہ گئی، جو آپ ریمارکس دیں گے تو میں اس کو درست کرنے کے لیے کوشش کروں گا۔ اللہ حافظ۔